बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम शिमर के बारे में बात करेंगे, जिसने वाक़या करबला को जुल्म सितम की सबसे बड़ी मिसाल बना दिया कि शिमर कौन था, वो कैसे कमांडर बना, मैदान करबला में उसका क्या किरदार था, वाक़या करबला के बाद उसने जिंदगी कहाँ गुजारी और फिर उसकी मौत कैसे इबरतनाक तरीके से हुई। शिमर की रुकनियत अबू साबगा थी। वो कबीला हवारजन की शाख बनु आमर और दबाब बिन कलाब की नस्ल से था। शिमर के वालिद का नाम शर्जील बिन औस बिन उमरू था, लेकिन शिमर पुकारा जाता था, जिसकी वजह ये थी कि वो अरबों में पहला शख्स था जिसने सबसे पहले जिर्रा पहनी थी, जो कि उसे ईरान के बादशाह ने दी थी। शुरू में शिमर शेर खुदा दमादे मुस्तफ़ा हजरत अली के मानने वालों में था, लेकिन बाद में वो आपके खिलाफ हो गया। शिमर ताबईन में से था। शिमर ही वो शख्स था जिसने 51 हिजरी में सहाबी रसूल हुजर बिन अद्दी रजी अल्लाह ताला अन्हो को झूठी गवाही देकर गिरफ्तार करवाया था। 60 हिजरी में हजरत मुस्लिम बिन अकील नवासा रसूल हजरत इमाम हुसैन के सफीर बनकर कूफा में गए। हजरत मुस्लिम बिन अकील की आमद के बाद यजीद ने अबैदुल्ला इब्ने जियाद को कूफा का गवर्नर बना दिया, तो अबैदुल्ला इब्ने जियाद ने शिमर को, जो कि उस वक्त एक सिपाही था, उसको एक कमांडर बना दिया और हजरत मुस्लिम बिन अकील के हामियों को मुंतशर करने की मुहिम पर लगा दिया। शिमर ने कमान मिलते ही मुसलमानों पर फितना अंगेजी का इल्जाम बांधे और उनको सिपाही की मदद से खौफजदा किया, और फिर इब्ने जियाद के हुक्म से ही हजरत मुस्लिम बिन अकील को शहीद कर दिया गया। 61 हिजरी मुहर्रम में जब नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करबला पहुंचे, तो उस वक्त करबला में कूफी फौज का सिपा सलार उमर बिन साद था, जो कि खून रेजी से बचने और जो पुरअमन रास्ता तलाश करने के दर पे था। इधर कूफा के गवर्नर अबैदुल्ला इब्ने जियाद को शिमर ने जंग के लिए उकसाया और बिलाहर 9 मुहर्रम 61 हिजरी को शिमर 4000 सिपाहियों का लश्कर लेकर उमर बिन साद के पास करबला पहुंचा। शिमर अपने साथ उमर बिन साद के लिए कूफा के गवर्नर इब्ने जियाद का धमकी अमेज हथ लेकर पहुंचा। खैर उमर बिन साद ने हथ पर अमल करना शुरू कर दिया कि या तो नवासा रसूल हजरत इमाम हुसैन बैत करें या फिर जंग। शिमर करबला में सिपाहियों का अमीर मुकर्रर हो गया। चूंकि शिमर हजरत अब्बास अलमदार की वालदा माजिदा उम्मुल बनीन के कबीले से तल्लुक रखता था, इसलिए उसने हजरत अब्बास अलमदार को पेशकश की कि वो और उनके भाई करबला से चले जाएं, तो उनको गवर्नर इब्ने जियाद की पनाह दे दी जाएगी। जब हजरत अब्बास ने अमान नामा पकड़ा, तो उसके 2 टुकड़े करते हुए फरमाया, मैं और मेरे भाई नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बगावत हरगिज ना करेंगे। हिम्मत है तो मेरे सामने आकर मुकाबला करो। यौम अशूरा के दिन जब हजरत इमाम हुसैन ने अहले बैत से मुतल्लक अहादीस बयान करना शुरू की, तो शिमर ने ही आपकी बात काटी, जिसका मुंह तोड़ जवाब हजरत हबीब बिन मजाहर ने दिया। यही वो बदबख्त था जिसने 9 मुहर्रम की रात 200 सिपाहियों के साथ हैमों पर हमला किया। जब हजरत इमाम हुसैन मैदान में आए, तो शिमर ही था जिसने फौजियों को हुक्म दिया कि दूर से ही यकबारगी से तीरों की बरसात करो, क्योंकि हम शेर खुदा के शेर का मुकाबला ना कर सकेंगे। अक्सर रवायात में आता है कि हजरत इमाम हुसैन को शहीद करने वाला शिमर ही था, और इसी ने बाद में उनके जसदे मुबारक पर घोड़े भी दौड़ाए। अक्सर रवायात में आता है कि होली बिन यजीद नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर काटने के लिए आगे बढ़ा, लेकिन हाथ कांप गए। फिर शकील कल्ब बदबख्त और जलील नसान बिन उन्स आगे बढ़ा और इनामो इकराम के लालच में अमामे आली मकाम का सर तन से जुदा किया। इमाम इब्ने असाकर ने सैयदाना हजरत इमाम हुसैन से रवायत की है
کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گویا کہ میں ایک سفید داغوں والے کتے کو دیکھ رہا ہوں جو میرے اہل بیت کے خون میں منہ مار رہا ہے۔ اسی طرح محمد بن عمرو سے روایت ہے کہ ہم سیدنا حسین کے ساتھ کربلا میں موجود تھے کہ جب شمر کا سینہ ننگا ہوا تو نواسہ رسول فرمانے لگے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ گویا میں اس سفید داغوں والے کتے کی طرف دیکھ رہا ہوں جو میرے اہل بیت کے خون میں منہ مار رہا ہے، اور وہ شمر ہی تھا جو برس کے داغوں والا تھا۔ شہادتوں کے بعد 11 محرم کو عمر بن سعد اور شمر 72 شہیدان کربلا کے سر لے کر کوفہ ابن زیاد کے دربار پہنچے، جہاں سے ابن زیاد اس قافلے کو شمر اور اس کے ساتھیوں کے ہمراہ دربار یزید کے لیے شام روانہ کرتا ہے، جہاں بہت سے دل خراش واقعات اہل بیت الاطہار کے ساتھ پیش آتے ہیں۔ اس کے بعد یزید اسیران کربلا کو مدینے بھیج دیتا ہے۔ اہل بیت کو مدینہ پہنچانے کے بعد شمر لعین کی سرکاری ذمہ داری ختم ہو جاتی ہے اور وہ کوفہ واپس آ جاتا ہے۔ سن 66 ہجری مختار ثقفی نے قیام کیا تو شمر نے ان کے خلاف ہونے والی جنگ میں شرکت کی، لیکن مختار ثقفی نے کوفہ میں ہونے والی جنگ میں شکست دی۔ مختار ثقفی نے ارادہ کیا تھا کہ وہ کربلا کی جنگ میں شریک ہر یزیدی کمانڈر کو قتل کر دے گا اور اہل بیت کے پاک گرانے کا بدلہ لے گا۔ شکست کے بعد شمر کوفہ سے فرار ہو گیا، لیکن مختار ثقفی نے خاص طور پر اپنے غلام ضربی کو ایک دستہ فوجیوں کا دے کر اس کے پیچھے بھیجا، لیکن شمر نے مختار ثقفی کے غلام اور اس دستے کو قتل کر دیا۔ پھر مختار ثقفی خود اس مہم میں نکلے اور شمر کو گھیر کر اس کو قتل کر دیا۔ اس کا سر گردن سے اتار کر کالا کر کے نیزے پر لٹکا کر پورے کوفہ میں گھمایا گیا اور اس کے دھڑ کو پہلے کھولتے ہوئے تیل کی دیگ میں ڈالا گیا اور پھر کوفہ کے بازار میں جنگلی کتوں کے آگے ڈال دیا، اور پھر شمر کا سر محمد بن حنفیہ کے پاس مدینہ بھجوا دیا گیا، جنہوں نے نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امام حسین اور اہل بیت کو شہید کیا۔ ان کا انجام یہ ہوا اور وہ سب کے سب بے دریغ قتل کر دیے گئے، جن میں سے کچھ کے سر کاٹ دیے گئے اور ان کے جسم کو کتوں کے آگے پھینکا گیا اور ان کی اینٹ سے اینٹ بجا دی۔ بے شک اللہ پاک بہتر حساب کرنے والا ہے۔ یہ وہ لوگ تھے جن کا انجام اس دنیا میں بھی بدترین ہوا اور یقیناً قیامت میں یہ بدترین عذاب کے مستحق ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کے دلوں کو بھی اہل بیت کی محبت سے منور کر دے، آمین ثم آمین۔